अस्सलाम वालेकुम। पढ़ो बरो विद मेहताब के साथ माई सेल्फ तलहा याकूब शाहीन। व्यूअर्स, पिछले लेक्चर में हमने एलिमेंट्स ऑफ कल्चर को डिस्क्राइब किया और पहला जो एलिमेंट था नॉर्म्स का उसको हमने ब्रीफली डिस्क्राइब किया। आज हम बाकी जो दो एलिमेंट्स हैं जिसके अंदर वैल्यूज और बिलीफ है उनको हम डिस्कस करेंगे। वैल्यूज क्या होती हैं? अगर हम इसको सिंपली देखें तो पीटर वुजले के मुताबिक इट इज जनरल कंसेप्शन ऑफ द गुड। अच्छा क्या है, कोई भी चीज अच्छी है उसका जो कॉन्सेप्शन है उसको हम वैल्यूज कहते होते हैं। कोई भी चीज हमारी जिंदगी में इंपॉर्टेंस इख्तियार कर रही हो तो वो हमारी वैल्यूज या हमारी अकदार को तामीर करती हैं या वैल्यूज को डेवलप करती होती हैं। ये इंडिविजुअली भी होती हैं और सोसाइटी लेवल पे भी होती हैं। अब हर इंडिविजुअल की या सोसाइटी की जो वैल्यूज होती हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। हर सोसाइटी की जो नॉर्म्स होते हैं वो भी डिफरेंट होते हैं। इसी तरीके से हर सोसाइटी की जो वैल्यूज होती हैं वो भी डिफरेंट होती हैं। अब वैल्यूज हैं वो तामीर किस तरीके से होती है? जब हम एक मुआशरे के अंदर रह रहे होते हैं तो वहां रहते हुए हम कुछ आइडियाज, कुछ बिलीव्स जिनके ऊपर हम हर रोज अमल दरामद कर रहे होते हैं वो कस्टम्स के अंदर डिवेलप हो जाते हैं, फिर वो हमारे नॉर्म्स के अंदर आ जाते हैं। और वो जो आइडियाज या वो जो कॉन्सेप्ट्स जो हमारे इकट्ठे रहते हुए काफी अरसे से हमारे साथ जलते आ रहे हैं वो फिर हमारी वैल्यूज को या हमारी अकदार को जन्म देते होते हैं। अब हर जो इंस्टीट्यूशन है किसी एक सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो काम कर रहे होते हैं, तो हर जो इंस्टीट्यूशंस है उसकी जो वैल्यूज हैं वो भी डिफरेंट होती हैं। वैल्यूज ऑफ पावर होती है, वैल्यूज ऑफ वेल्थ होती है, वैल्यूज ऑफ आर्ट्स नॉलेज होती है। तो जो हर इंस्टीट्यूशन है उसकी वैल्यूज जो है वो डिफरेंट होगी और उसको अचीव करने के जो इंस्टीट्यूशन है वो भी डिफरेंट होंगे। हम वैल्यू ऑफ पावर जो है वो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन से हासिल कर सकते हैं। इसी तरीके से वैल्यू ऑफ वेल्थ जो है वो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस जो है माशरे के अंदर उनसे गेन कर सकते हैं। इसी तरीके से जो आर्ट्स एंड नॉलेज की जो है हमारी अकदार या वैल्यूज उनको हम जो तालीमी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे हासिल कर सकते होते हैं। किसी भी माशरे के क्या अकदार हैं उसके कुछ इंडिकेटर्स होते हैं। इंडिकेटर्स ये हो सकते हैं कि उस मुआशरे के अंदर लोग अच्छा किस चीज को गर्दानते हैं, वो उस मुआशरे के वैल्यूज को इंडिकेट करता है। वो लोग किस चीज के ऊपर इन्वेस्ट करते हैं वो चीज इंसान के या मुआशरे के जो अकदार हैं उनको नुमाया कर सकती है। लोग क्या चीज चूज करते हैं, क्या किस चीज को प्रेफरेंस देते हैं वो उस मुआशरे के अकदार को नुमाया करता होता है। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं कि मुआशरे के अंदर कुछ अकदार ऐसी होती हैं जिनका मुआशरे को फायदा नहीं होता, मुआशरे को उल्टा उसका नुकसान हो रहा होता है। हालांकि मुआशरे का जो फंक्शन है या मुआशरे का जो काम है वो मुआशरे को किसी भी इंडिविजुअल को या मुआशरे को एक ऑब्जेक्टिव देना, एक गोल देना, जिसको सिमत देना किसी भी मुआशरे को, जिस सिमत में उस मुआशरे ने रन करना होता है। लेकिन कुछ अकदार ऐसी होती हैं जो नेगेटिव इफेक्ट डाल रही होती हैं मुआशरे के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल हमारा डोरी का जो कॉन्सेप्ट है, जहेज का कॉन्सेप्ट है, वो बहुत ज्यादा हमारे मुआशरे के अंदर इन हुआ हुआ है, हमारी अकदार के अंदर इन हुआ हुआ है। इसको खत्म करने की निहायत अशद जरूरत है। इसी तरीके से शादी ब्याहों पे हम बहुत ज्यादा लेविश किस्म का खाने बना देते हैं या ये हमारी अकदार होती हैं कि लोग बहुत ज्यादा उस पर खर्चा करते होते हैं। तो ये जो इस तरीके की सोशल इवल्स जो मुआशरे ने एक सोशल वैल्यूज के नाम पे क्रिएट कर दी गई हैं उनको खत्म करने की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है उसकी। उसके अलावा कुछ हमारे वैल्यूज जो होती हैं वो पर्सनल लेवल पे होती हैं, कुछ हमारी नेशनल लेवल पे होती हैं और कुछ ग्रुप लेवल पे होती हैं। एक तो आम इंसान की जो वैल्यूज हैं, कुछ एक उसका जाती जो मफादात होते हैं, जाती अकदार होती हैं, एक तो वो इंसान की होती हैं, कुछ ग्रुप की होती हैं। एक फॉर एग्जांपल किसी हम इंस्टीट्यूशन के अंदर काम करें उनके क्या गोल्स या ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं वो एक उस ग्रुप के होंगे। कुछ नेशनल किस्म के हमारी वैल्यूज या अकदार होती हैं जिनके ऊपर कभी भी कोई कौम कॉम्प्रोमाइज नहीं करती होती। और इसीलिए जब हम किसी से हलफ लेते हैं, एफिडेविट लेते हैं, तो उस पर लिखवाया जाता है कि मैं अपने कौमी मफाद को जाती मफाद पे तरजीह दूंगा। यानी जाती मफाद पीछे रह गया, जाती वैल्यूज आपकी पीछे रह गई, आपकी नेशनल वैल्यूज जो है वो आगे रह गई। जब आप कोई भी इंसान जो है वो अपनी जाती मफाद को, अपनी जाती वैल्यूज को आगे रखता है, अपनी नेशनल वैल्यूज को पीछे रखता है, तो माशरे के अंदर बहुत ज्यादा स्टैग्नेंट पोजीशन क्रिएट हो जाती है। माशरे के अंदर माशरा बिल्कुल मुंजमद होता है, माशरा एक तबाही की जानिब गामसन हो जाता है।
اس کے بعد ٹائپس آف ویلیوز جو ہیں وہ دو طرح کی ہیں. کلچر ویلیوز جو ہوتی ہیں اور سوشل ویلیوز ہوتی ہیں. کلچرل ویلیوز کیا ہوتی ہیں؟ اگین وہ کچھ ایسے سیٹ آف پیٹرن جو ہمارے سامنے پریسیڈنٹ کے طور پہ پیش کیے جاتے ہیں، جو ہمارے آباء و اجداد کی طرف سے آ رہے ہوتے ہیں، جنریشن ٹو جنریشن وہ چلتے آ رہے ہوتے ہیں. ہمارے لٹریچر کے اندر، ہماری بکس کے اندر بہت زیادہ ایسا مواد ہوتا ہے جو ہماری ویلیوز کو، کلچرل ویلیوز کو ریپرزینٹ کرتا ہوتا ہے، یار وہ ایک آئیڈیل وے آف لیونگ ہوتا ہے. سوشل نارمز کیا ہوتے ہیں کہ معاشرہ اس وقت کیا ہے، معاشرہ کس طریقے سے رن کر رہا ہے، کون سے ایکسیپٹڈ نارمز ہیں معاشرے کے اندر، جو معاشرہ ایکچوئل میں ہوتا ہے، جو معاشرہ ایکچوئل میں پرفارم ایکٹیویٹیز کر رہا ہوتا ہے، وہ اس معاشرے کے سوشل ویلیوز جو ہیں وہ تعمیر کرتا ہوتا ہے. ویلیو کنفلکٹ بھی کبھی کبھی آ جاتا ہے. وہ اسی وجہ سے آتا ہے جب ہمارے کلچرل ویلیو کے اندر اور ہماری جو سوشل ویلیو کے ان کے اندر جو گیپ کریٹ ہو جاتا ہے، وہی کلچرل لیگ جس کا میں نے آپ کو پہلے بھی ذکر کیا تھا وہ کریٹ کر دیتا ہے. فار ایگزامپل اگین بعض علاقوں پہ ٹیلی ویژن دیکھنا کلچرل جو ہے ہماری ویلیوز اس کے بے شک خلاف ہو سکتا ہے، لیکن ہماری سوشل ویلیو یہ ہے کہ آج کل کے ینگسٹرز کے اندر یہ بہت ایک نہایت ان کی ضرورت ہے، ایک ناگزیر ہے سوشل میڈیا یا کرنٹ افیئر سے آگاہ رہنے کے لیے. تو یہ جو کنفلکٹ کریٹ ہو جاتا ہے، یہ ویلیو کنفلکٹ کو بھی کریٹ کرتا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں بلیف کیا ہوتے ہیں. بہت سی معاشرے کی ایسی ویلیوز ہوتی ہیں جب وہ معاشرے کے اندر ایک اسینشل پارٹ معاشرے کا بن جائے، یا معاشرہ اس کے اوپر بہت زیادہ امپلیمنٹیشن کرنے لگ جائے، یا معاشرے کے لیے بہت زیادہ وہ مقدس ایک مقدس چیز کے طور پہ اختیار کر جائے، تو وہ معاشرے کے بلیفز بن جاتے ہوتے ہیں. بلیفز کا تعلق برین کے irrational پارٹ سے ہوتا ہے. جو برین کا جو سینسٹیو پارٹ ہوتا ہے، بلیف جو ہوتا ہے، ان کا تعلق انسان کی یہ بڑا سینسٹیو حصہ ہوتا ہے کس انسان کی زندگی کا. اس کا تعلق انسان کے irrational پارٹ آف برین سے بھی ہوتا ہے، اور انسان اس میں بڑا ایموشنلی اٹیچڈ ہوتا ہے اپنی بلیفز کے ساتھ. فار ایگزامپل ہمارا بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، تو اسی طریقے سے جو بلیف اور مذہب کا جو ریلیجن کا جو تعلق ہے وہ بھی نہایت گہرا تعلق ہے، کیونکہ مذہب جو ہے وہ بلیفز سے ہی ڈیولپ ہوتا ہے. کسی بھی مذہب کو لے لیں، اس کے کچھ سرٹن بلیفز ہوتے ہیں جن کو ہمیں ماننا ہوتا ہے. فار ایگزامپل اسلام کا بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نبی نہیں آئے گا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہمارے بلیفز کو ڈیولپ کرتے ہوتے ہیں. بلیف سسٹم جو ہے وہ بڑا ایک کمپلیکس ہوتا ہے. اگر ہم کسی ایک پارٹ کو چھوڑ دیں یا اس کی کسی ایک قسم کو چھوڑ دیں تو پورے کا پورا بلیف جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے، پورا بلیف سسٹم جو ہے وہ کولیپس کر جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم صرف یہ نہ مانیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ نہیں ہے، گاڈ ڈزنٹ ایگزسٹ، اگر ہم یہ کہہ دیں تو جتنی قسم کی ہماری ریچولز ہیں، ہماری پریئرز ہیں، ہماری چیریٹی ہے، وہ تمام کولیپس کر جائے گی. تو ان تمام ریچولز کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ بلیف سسٹم جو ہے یہ بڑا کمپلیکس ہے. تو اب ہم نے ایلیمنٹس آف جو کلچر ہے اس کو ہم نے وائنڈ اپ کر لیا ہے. اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے نارمز کو ڈسکس کیا، اس کی ٹائپس کو ڈسکس کیا، اور آج کے لیکچر کے اندر ہم نے ویلیوز کو کنکلوڈ کیا اور ہمارا جو بلیف سسٹم ہے اس کو ڈیفائن کیا اور ایکسپلین کیا. سی یو نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.